बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चे, आज आप लोग सूरह लहब पढ़ेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बेहद मेहरबान नहायत रहम वाला है। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। तर्जमा, टूट गए हाथ अबी लहब के और टूट गया वो आप, मतलब खुद बहुत टूट गया। मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब। काम ना आया उसको माल उसका और ना जो उसने कमाया। सयस्ला नारन ज़ाता लहब। अब पड़ेगा डीग मारती आग में, मतलब शुगला वाली आग में। आगे है वमरअतुहु हम्मालतल हतवब। और उसकी जोरो जो सर पर ली पेरती है ईंधन। जोरो मतलब बीवी। फी जीदिहा हब्लुम मिन मसवद। उसकी गर्दन में रस्सी है मूंछ की। दोबारा सुने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बेहद मेहरबान नहायत रहम वाला है। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। टूट गए हाथ अबी लहब के और टूट गया वो आप। मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब। काम ना आया उसको माल उसका और जो उसने कमाया। सयस्ला नारन ज़ाता लहब। अब पड़ेगा डीग मारती आग में। वम्रअतुहु हम्मालतल हतब। और उसकी जोरो जो सर पर ली पेरती है ईंधन। फी जीदिहा हब्लुम मिन मसवद। उसकी गर्दन में रस्सी है मूंछ की। बच्चे, गुज़श्ता सूरत में लोगों के इस्लाम में दाखिल होने का जिक्र था। इस सूरत में इस्लाम में दाखिल ना होने वाली एक शख्स के अज़ाब को बयान किया जा रहा है और उसके अंजाम बद का बयान है। गुज़श्ता सूरत में मुसलमानों के साथ वादा फ़तह व नुसरत था। इस सूरत में काफिर के लिए वईद है सज़ा की। शान नज़ूल सुने। बच्चे, बुहारी व मुस्लिम में है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये आयत नाजिल हुई कि अपने करीबी रिश्तेदारों को डराइए, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोहे सफ़ा पर चढ़े और अपने कबीले कुरैश को नाम लेकर पुकारा, या बनी हाशिम, या बनी अब्दुल मुत्तलिब वग़ैरह। चूँकि इस तरह बुलाना हतरी की अलामत समझा जाता था, इसलिए सारे भागती हुई आ गए। जब सब जमा हो गए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये बतलाओ कि अगर मैं तुम्हें खबर दूँ कि दुश्मन तुम्हारे ऊपर हमला करने के लिए तैयार खड़ा है, तो क्या तुम मेरी तस्दीक करोगे? तो सब ने कहा हाँ बिल्कुल करेंगे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं, कभी झूठ नहीं बोलते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम्हें मेरी बात पर यकीन है तो फिर मैं तुम्हें गज़ाब इलाही से डराता हूँ, जो शिर्क और कुफ्र की वजह से तुम पर वाक़या होगा। अगर निजात का रास्ता चाहते हो तो एक खुदा की हो जाओ, शिर्क छोड़ दो। तो इस पर कौम बिगड़ गई और अबू लहब जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहने लगा, नाऊज़ु बिल्लाह, और फिर पत्थर उठाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फेंका और गालियाँ दी। फिर तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत और दुश्मनी पर कमर बस्ता हो गया। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को तबलीग करने के लिए तशरीफ़ ले जाते, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीछे पीछे चलता, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारता और कहता, लोगों मेरे भतीजे को जुनून हो गया है, इसकी बात पर एतबार ना करना। तो अल्लाह ताला ने इसकी मज़म्मत के लिए ये सूरत नाजिल फरमाई। फर्स्ट आयत है तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। टूट गए हाथ अबी लहब के और टूट गया वो आप, मतलब टूट जाए या हलाक हो जाए अबू लहब या अबी लहब के हाथ। बच्चे, ये बदुआ अल्लाह ताला ने मुसलमानों का दिल ठंडा करने के लिए दी, क्योंकि अबू लहब ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बद्दुआ दी थी तो मुसलमानों की ख्वाहिश थी कि वो भी उसके लिए बद्दुआ करे। गोया अल्लाह ताला ने उनकी दिल की बात खुद फरमा दी। अल्लाह ताला फरमाते हैं और वो हलाक हो गया। मकसद ये है
کہ ہم نے جو بد دعا کی ہے اس کا اثر بھی ظاہر ہو گیا اور وہ ہلاک ہو گیا ہے۔ چنانچہ اسی بد دعا کا اثر ہوا کہ واقعہ بدر کے 7 دن بعد اس کو طاعون کی الٹی نکلی، مطلب رسولی نکلی۔ گھر والوں نے اس خوف سے کہ بیماری ہمیں نہ لگ جائے اس کو گھر سے الگ کسی جگہ پر ڈال دیا، کوئی بھی اس کے قریب نہ جاتا تھا۔ اس کا چہرہ بگڑ گیا، کتوں جیسی آوازیں نکالتا تھا، اسی بے کسی کی حالت میں تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ 3 دن تک لاش پڑی رہی۔ جب بدبو اٹھی تو گھر والوں کو اس کی موت کا پتہ چلا۔ پھر گھر والوں نے مزدوروں کو بلوا کر اٹھایا۔ مزدوروں نے گڑھا کود کر اس میں پھینک دیا، اوپر پتھر بھر دی۔ یہ ہوا انجام دشمن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ دوسری آیت ہے ما اغنی عنہ مالہ ما کسب، کام نہ آیا اس کو مال اس کا اور نہ جو اس نے کمایا، یعنی مال اور اس کی کمائی اس کو اس عبرتناک انجام سے نہ بچا سکی۔ بچے ابو لہب کثیر المال بھی تھا اور کثیر الاولاد بھی، اس لیے فرمایا نہ مال کام آیا اس کا اور نہ ہی اولاد۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قوم کو عذاب سے ڈرایا تو ابو لہب نے کہا کہ اگر یہ سچ ہے جو میرا بھتیجا کہتا ہے تو میرے پاس مال اور اولاد بہت زیادہ ہے، تو میں اس کو دے کر اپنے آپ کو بچا لوں گا۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی۔ 3 نمبر آیت ہے سیصلی نارا ذات لہب، اب پڑے گا ڈیگ مارتی آگ میں۔ پہلی دنیا کا حال بیان کیا، اب آخرت کے انجام بد کا بیان ہے کہ عنقریب مرنے کے بعد فوراً بعد سیدھا آگ میں جائے گا اور آگ میں بھڑکنے والی شعلے مارنے والی ہوگی۔ یہ ہے وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ، اور اس کی جورو جو سر پلی پیرتی ہے ایندھن۔ ابو لہب کے انجام کا ذکر کرنے کے بعد اس کی بیوی کے انجام بد کا بیان ہے، کیونکہ یہ بھی ابو لہب کی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانی دشمن تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذا دیتی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں اپنے خاوند کا پورا ساتھ دیتی۔ اللہ فرماتی ہے یہ بھی جہنم میں جلے گی۔ آخری آیت ہے فی جیدہا حبل من مسد، اس کی گردن میں رسی ہے مونج کی۔ بچے اس آیت میں ابو لہب کی بیوی کا جہنم کا حال بیان کیا جا رہا ہے۔ مسد سے مراد لوہے کی تاروں سے بنا ہوا رسا ہے، توق ہے۔ مقصد یہ ہے کہ جہنم میں اس کی گردن میں لوہوں کی تاروں سے بنا ہوا مضبوط توق ڈالا جائے گا۔ بچے آپ لوگ اس سورت کو پڑھیں اور اس کی ترجمہ کو یاد کریں۔